बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज बदरू का अंजाम कहानी लेकर आपकी होस्ट दुआ बट आपकी खिदमत में हाजिर है। हमने बाबा जी का शुक्रिया अदा किया, फिर हम वो बूटी ढूंढने लगे। 5 दिन के बाद वो बूटी नादर को नजर आई। हमने जल्दी जल्दी वहां से पत्थर निकाला और वो कोठी ढूंढने लगे। आखिरकार वो भी हमें मिल गई। नादर ने पत्थर का सफूक बनाकर उस दरख्त पर फेंक दिया। सफूक फेंकते सारे दरख्त इंसानों के रूप में आ गए। इन्होंने हमारा शुक्रिया अदा किया, लेकिन आपको इंसानों से दरख्त किसने बनाया? कलसूम ने पूछ लिया। मैं यहाँ का सरदार हूँ। मैं बहुत ही रहम दिल, कभी किसी से कोई ज्यादती नहीं की थी। फिर यहाँ आरती की बदरू आ गई। वो हमारे कबीले में से नौजवान लड़कों और लड़कियों की बलि देने लगी। मैंने इसे गिरफ्तार करवा दिया, लेकिन वो जादूगरनी थी। इसने हमें आदमखोर बना दिया। सरदार ने सारी तफसील बता दी। फिर हमने वहां से इजाजत ली और आगे बढ़ने लगे। 2 दिन बाद अचानक आगे दलदल आ गई और हम इसमें दंसते चले गए। लेकिन ये क्या, नीचे तो एक दुनिया आबाद थी। हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। एक सनसनीखेज और खौफनाक कहानी जिसे आप मुद्दों याद रखेंगे। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल दुआ वाइज को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। मौसम बहुत ही खराब था। वक्फे वक्फे से बिजली चमक रही थी। आज सर्दी भी बहुत ज्यादा थी। सड़क बिल्कुल सुनसान पड़ी थी। अचानक दूर से एक मोटरसाइकिल की हेडलाइट दिखाई दी। मोटरसाइकिल पर एक 20 साल खूबसूरत नौजवान था जो इस अंधेरी और सर्द रात को कहीं से आ रहा था। इसके चेहरे पर परेशानी बिल्कुल नहीं थी, वो मुतमिन था। अचानक बूंदाबांदी शुरू हो गई। इसने बाइक की स्पीड तेज कर दी। तकरीबन आधे घंटे बाद वो अपने फ्लैट में पहुंचा। मोटरसाइकिल खड़ी करके वो अपने कमरे में गया, कपड़े चेंज किए, फिर वो सो गया। ये था शाहान जो अपने वालिदैन से मिलने गांव गया था। फिर रास्ते में मौसम खराब हो गया था। ये शहर पड़ता था। इसके साथ 4 लड़के और भी पढ़ते थे, नदीम, नादर, काशिफ, काविश और मैं यानी ताहर अब्बास। हम बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। हमारे ग्रुप का नाम है गजाली ग्रुप। हमारा एक टीचर है सुहेल अख्तर साहिब। वो बहुत ही अच्छे टीचर हैं, अच्छा पढ़ाते हैं। हम इनसे जितनी मजाक कर लें और जितना इनको तंग करते हैं, इन्होंने कभी भी हमें डांटा नहीं है। पता नहीं रात का कौन सा पहर था। शाहान की आंख खुल गई। फिर इसने सोने की कोशिश की, लेकिन इससे नींद ना आई। वो उठा और कमरे की खिड़की खोलकर बाहर देखने लगा। बाहर का मौसम बिल्कुल साफ था। अचानक इसे बाहर रोड पर एक लड़की दिखाई दी जो मुकम्मल सफेद लिबास में मलबूस थी। वो बेहिस व हरकत खड़ी थी। शाहान ने इसे आवाज दी, लेकिन लड़की पर कोई असर नहीं हुआ। शाहान ने दोबारा आवाज दी तो लड़की ने आहिस्ता आहिस्ता गर्दन ऊपर उठाई और शाहान की आंखों में आंखें डालकर देखने लगी। फिर अचानक वो चीख मारकर गायब हो गई। शाहान ने इसे इधर उधर बहुत ढूंढा, लेकिन वो कहीं नजर नहीं आई। शाहान एक बहादुर इंसान था। वो भूत पर यकीन नहीं रखता था, लेकिन आधी रात के वक्त यूं अचानक लड़की का गायब हो जाना, इसके माथे पर पसीने के कतरे आने लगे। वो जल्दी से बिस्तर पर लेट गया और फिर सो गया। सुबह सब स्टूडेंट्स क्लास में थे। पहला पीरियड सर सुहेल अख्तर का था। वो आए और पीरियड पढ़ाकर चले गए। इस तरह सारे उस्ताद आए और अपना पीरियड पढ़ाते गए। फिर हाफ टाइम हुआ। हमारी क्लास में एक हिंदू लड़का और लड़की पढ़ते थे। वो भी हमारे दोस्त की तरह थे। हाफ टाइम में हम सब रेस्टोरेंट में गए, पेट पूजा की और फिर शाहान ने पूछा, यार ये भूत, जिन और चुड़ैलें वगैरह होती हैं क्या? मेरे ख्याल में होते हैं, फिर वो हमें नजर क्यों नहीं आते? नादर ने मासूमियत से कहा, यार तुमने अगर किसी जिन को देख लिया तो 20-50 दिन बेहोश रहोगे, होश नहीं आएगा तुम्हें। काशिफ अबैद ने कहा, नदीम भाई तुम वैसे ही मजाक उड़ा रहे हो, ये जिन भूत जरूर होते हैं। इस हिंदू लड़की ने कहा जिसका नाम काजल था।
اچھا آپ کو یقین نہیں آتا تو آج رات کو میرے کمرے میں آ جانا، میں تمہیں ضرور دکھاؤں گا۔ ہندو لڑکے ارجن نے کہا ٹھیک ہے۔ سب نے ہاں میں سر ہلا دیا اور رات کے تقریباً 10 بجے سب لڑکے ارجن کے کمرے میں تھے۔ ارجن نے سب کے گرد حصار بنایا اور ہدایت کی کہ کچھ بھی ہو جائے اس حصار سے باہر نہیں نکلنا، اور پھر وہ کوئی منتر پڑھنے لگا۔ پھر آدھے گھنٹے کے بعد زور زور سے ہوائیں چلنے لگی، کمرے کی کھڑکیاں اور دروازے کھل گئے۔ پھر کچھ ہی دیر میں ان کے سامنے سفید لباس میں ملبوس ایک لڑکی کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر شاہان کو خوف آنے لگا اور باقی کے لڑکے بھی حیرت کے بت بنے کھڑے تھے۔ تم آخر میرے قابو میں آ ہی گئی ہو، آج میں تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دوں گا۔ ارجن نے اسے دیکھ کر کہا یہ تمہاری بھول ہے، میرا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، میں اس دنیا کو نیست و نابود کر دوں گی۔ یہ تمہاری بھول ہے، ہمارے اور تمہارے گرد حصار ہے، اور نہ ہی تم کہیں بھاگ سکتی ہو اور نہ ہی ہمیں کوئی نقصان پہنچا سکتی ہو۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے، اور یہ لڑکی مجھے پہلے بھی دکھائی دے چکی ہے۔ میں تمہارا یہ جسم حاصل کرنا چاہتی تھی جس میں میرا دوسرا ساتھی داخل ہوتا اور پھر ہم اس دنیا کو برباد کر دیتے، لیکن تمہارے گلے میں ایت الکرسی کا لاکٹ ہے جس کی وجہ سے میں تمہارا جسم حاصل نہیں کر سکے، لیکن آج مجھے بھی جسم مل جائے گا اور میرے ساتھی کو بھی۔ لیکن تم اس دنیا کو کیوں برباد کرنا چاہتے ہو؟ میرا نام آرتی ہے اور میرے شوہر کا نام حشام ہے، ہم دونوں مر چکے ہیں، لیکن ہمیں شیطان دیوتا نے کہا ہے کہ اگر تم 100 نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کی قربانی دے دو تو تمہیں تمہارا جسم مل جائے گا جس میں بے پناہ شکتی ہوگی، پھر ہم دوبارہ زندہ ہو جائیں گے اور اس دنیا میں حکومت کریں گے، اور یہ سب کرنے کے لیے ہمیں ایک لڑکے اور ایک لڑکی کا جسم چاہیے تھا۔ آرتی نے کہا جسم میں ہم داخل ہو کر شیطان دیوتا کو بلی دے سکیں گے، لیکن میں آج تمہیں ہمیشہ کے لیے ختم کر دوں گا۔ ارجن نے غصے سے کہا اب دیکھو میں تمہارا حصار کیسے توڑتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے کاجل کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی آرتی بادرو کی آنکھیں کاجل کی آنکھوں سے ملی، اسے اپنا ہوش نہیں رہا، وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی حصار سے باہر آنے لگی۔ ہم نے بھی اسے آوازیں دی لیکن وہ حصار سے باہر نکل چکی تھی۔ حصار سے باہر نکلتے ہی زور زور کی آندھی چلنے لگی۔ کاجل اور ارجن اڑ کر دیوار کے ساتھ ٹکرائے، پھر اڑتے ہوئے کھڑکی سے باہر نکل گئے۔ سب لڑکے ایت الکرسی کا ورد کرو، کاشف نے زور سے کہا۔ ہم سب نے ایت الکرسی پڑھنا شروع کر دی تو ہوا رک گئی، ہم سب باہر بھاگے، ارجن اور کاجل کو ڈھونڈنے لگے لیکن وہ کہیں بھی ہمیں نہیں ملے۔ لگتا ہے ان کے جسم میں آرتی بادرو اور حشام داخل ہو گئے ہیں اور وہ اب بہت تباہی مچائیں گے۔ ہمیں سر سہیل اختر سے مشورہ کرنا چاہیے، ندیم نے اپنی رائے دی۔ ہاں ہم صبح ان سے ضرور کہیں گے۔ صبح جب ہم نے سر سہیل اختر کو بتایا تو وہ بھی پریشان ہو گئے، پھر انہوں نے کہا ہم اس کے گھر جائیں گے۔ ارجن کا باپ ایک عالم ہے، وہ ہماری مدد ضرور کریں گے، ہم بھی آپ کے ساتھ جائیں گے۔ نیلم کلثوم صبا سلمہ نے کہا ہم بھی اس بدی کو ختم کرنے میں آپ کا ساتھ دیں گے۔